अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं ठीक ठाक, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अपने वालिद याद बहुत आते हैं, उनको मैं याद करती हूँ। मैं इधर आती हूँ जब मुझे बात वगैरह यानी कि होता है ना बैठ के बात वगैरह करनी हो तो अपने वालिद से बातें भी कर लेती हूँ। और वालदा से मुझे अपनी ज़्यादा प्यार है क्योंकि उन्होंने ही पाला है बाप बन के मुझे। तो अल्लाह पाक मेरी वालदा को सलामत रखे। और मेरे वालिद, मेरी वालदा बताती हैं, मेरे वालिद बहुत अच्छे इंसान थे, बल्कि वालदा नहीं पूरी दुनिया कहती है। गरीबों से बहुत प्यार करते थे और एक नेक इंसान थे, साफ दिल इंसान थे, जो गरीबों की बेटियों की शादियां करनी, उनके घरों का यानी कि ये तो सब अल्लाह पाक करता है, बस वसीला मेरे वालिद को बनाया था। यानी कि जारा पहलवान एक बहुत ही अच्छा इंसान था, अल्लाह उसे जन्नत नसीब करे, आमीन सुम्मा आमीन। मेरे वालिद को जिस अखाड़े के अंदर हम मौजूद हैं, क्या ये जारा पहलवान इधर ही पहलवानी करते थे? पहली कुश्ती तो मेरे वालिद की जवार के साथ हुई थी, वो फरखाबाद वाले अखाड़े पे उन्होंने ना तैयारी की थी। और उसके बाद ये मेरे वालिद इधर तैयार हुए हैं अनोखी के साथ। ये सब कब्रें भी ना, ये वालिद की कब्र है यहाँ पे, अकी आज़म, भोलू, गोगा पहलवान और भोलू पहलवान, सबकी कब्रें यहीं पे हैं। ठीक हो गया। अच्छा, आप कितने बहन भाई हैं? जारा पहलवान की औलाद में से कितने बच्चे? उनके चार बहन भाई हैं। मेरा सबसे बड़ा भाई है, वो हमने बाहर भेज दिया, वो यहाँ पे नहीं है। उसके बाद मेरी बड़ी बहन आती हैं, वो गोगे पहलवान जो मेरे अब्बू से लड़े थे, उनके यानी कि भाई के बेटे के साथ उनकी शादी हुई है। और दूसरी सिस्टर एक और है मेरी बड़ी मुझसे, वो भी कश्मीरियों में उनकी शादी की है, फैमिली फ्रेंड्स थे। और एक मैं हूँ, चार बहन भाई हैं हम। अच्छा, कहा जाता है कि जारा पहलवान को कभी किसी मुकाबले में शिकस्त नहीं हुई थी। आप अपनी ज़बानी सुना दें, क्या ये सच है? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह पाक का बड़ा ख़ास करम है कि कभी कोई भी ऐसा आया नहीं है हराने वाला, ना किसी ने हराया है आज तक, तो ना कोई पैदा हुआ है। ये अल्लाह पाक का ख़ास करम है। वालिद पे था, अब तो फोत हो गया, अल्लाह जन्नत नसीब करे। उन्होंने बहुत चैलेंज किया, सबको चैलेंज किया कि आप जो बाहर के मुल्कों में किया, यहाँ पे किया कि कोई है मुझसे लड़ने वाला, लेकिन कोई था नहीं। तो वो फोत भी इसी वजह से हुए कि उन्होंने एक्सरसाइज वगैरह छोड़ दी, तो उन्हें हार्ट अटैक आ गया था। कितने मुकाबलों में हिस्सा ले चुके हुए थे जारा पहलवान? कुछ याद हो? मुझे कुछ याद नहीं है। वालदा बताती हैं काफ़ी पहलवानों से लड़े थे, होगन से लड़े थे, स्ट्रॉन्ग बो से लड़े थे, और बिलेरी किड से लड़े थे, सबसे लड़े थे। दुनिया में जितने भी नामवर हैं, गोगा पहलवान को भी 2 दफ़ा हराया, उनसे भी लड़े थे। हालांकि बहन के ससुर है, मुझे ये बोलना नहीं चाहिए। और बस काफ़ी ज़्यादा कुश्तियाँ कर चुके थे। अच्छा, कहा जाता है कि जारा पहलवान की खुराक इसीलिए मुकाबलों में जीतते थे, उन्हें हरा नहीं सका था। क्या ऐसा ही है? क्या खाते पीते थे खुराक में? वालिद मेरे की खुराक ये थी कि लिक्विड ज़्यादा पीते थे, और पहलवान ताकतवर ये बने थे अपने चाचे ताया और ना इमाम बख्श जो इनके दादा बुआ, उनकी वजह से। उन्होंने इन पे मेहनत की है। वो उठक बैठक 5000 उठक बैठक लगानी, और दूध बहुत ज़्यादा पीना, खाना वो वही खाते थे। बाहर मुझे पता नहीं है, क्योंकि बाहर आदमियों में ज़ाहिर बात है खाना पीना उनका हो जाता था, लेकिन माशाल्लाह एक्सरसाइज करते थे तो एक्सरसाइज में अल्लाह का विर्द ज़रूर रखते थे। जहाँ पे अल्लाह का नाम आता है वहाँ पे समझे जीत ही जीत है। और हम पे तो हज़रत अली का आता है, वो भी अल्लाह के पहलवान हैं, शेर थे अल्लाह के हज़रत अली, तो अखाड़ा भी उन्हीं का होता है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह के उन यानी कि हमारे सिर पे उन्हीं का हाथ है, अल्लाह का हाथ है, अल्लाह के नबी का है, तो इंशाल्लाह जीत हमारी होती है। ठीक है। अच्छा, जारा पहलवान जब जीतते थे, इनामात वगैरह उनको मिलते थे, गवर्नमेंट उनको अप्रिशिएट करती थी, गवर्नमेंट की तरफ से कोई बड़ा सरप्राइज, बड़ा इनाम दिया गया हो जो याद हो, बताना चाहती हैं? कुश्ती मेरे वालिद की एक ही मुझे याद है, उन्होंने वालदा ने बताया था, कुश्ती में उन्हें ये क्या कहते हैं स्टेडियम वगैरह दिया था। वो अब उन्होंने फरखाबाद वाली ज़मीन जो अखाड़ा है वो उन्होंने दी थी, लेकिन अब उस पर भी कब्ज़ा कर लिया लोगों ने, कह दिया जी हमारी है, क्योंकि मरे लोग वापस नहीं आते। वो कहते हैं कि ये वो, हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा उस पर भी की है, केस भी कर रहे हैं कि हमारी जितनी ज़मीन है वो बकाया हमें दे दे। घर तो हम किसी का तोड़ नहीं सकते, वहाँ पर घर बने हुए हैं, लेकिन जो हमारी ज़मीनें हैं वो हमें दे दें। ठीक है।
اچھا، اس کے علاوہ ہم یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ زہرا پہ آپ بتاتے ہیں کہ زہرا پہ مقابلے میں جانے سے پہلے اللہ کا نام لیتے تھے، کیا وہ مذہب کے بہت زیادہ قریب تھے؟ بہت زیادہ قریب تھے وہ. کشتی لڑنے سے پہلے اپنی والدہ، اپنے والد، اپنے بڑوں کا سلام لے کے، دعا لے کے ان سے پھر جاتے تھے، اللہ کا نام لے کے اترتے تھے پہلوانی میں. تو جہاں پہ اب اللہ کا نام ہوگا وہاں پہ تو کوئی بھی آپ کو ہرا نہیں سکتا. تو شکر الحمدللہ والد کا نام ہے، آج تک چل رہا ہے. 30 سال انہیں ہو گئے فوت ہوئے ہوئے. تو 30 سال انہیں فوت ہوئے ہو گئے. تو گاما پردادا ابو کو مرے بھی، اب گوگل نے ان کی سالگرہ کی تھی 144 سال. ٹھیک ہے، ان کی بھی اب تک نام چل رہا ہے. نام رہے صرف اللہ کا نام رہتا ہے دنیا میں، لیکن شکر الحمدللہ کہ اللہ نے ان کو بھی عزت دیا اور اب تک دے رہے، شکر ہے اس کی ذات کا. اچھا، تو والدہ کیا بتاتی ہیں کہ بیٹا بیٹی میں سے کس کو سب سے زیادہ پیار کرتے تھے زہرا پہ؟ والد اپنی بیٹیوں سے بہت پیار کرتے تھے. میرے ابو نے، میں اور میری سسٹر ایک ہیں بڑی مجھ سے، ہم تب بہت زیادہ ہیلدی ہوتے تھے. تو میرے والد ہمیں نا نیچے نہیں پاؤں رکھنے، والد تھے نا نیچے پاؤں نہیں رکھنے دیتے تھے. تو انہوں نے ہمارے لیے نوکر رکھے ہوئے تھے کہ ان کو گودی میں اٹھا کے رکھنا ہے، میری بیٹیوں کو نیچے نہیں رکھنا. تو بس جب والد نہ ہو سر پہ تو ایسے ہی ہوتا ہے انسان. اب کیا بتاؤں. اچھا، تو اب جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے، ظاہر بات ہے زہرا پہلوان اتنے بڑے نام تھے، کسی مقابلے میں شکست نہیں ہوئی تھی ان کو، کیا حکومت نے کبھی ان کی فیملی کے لیے کچھ اقدامات کرنے کا سوچا؟ حکومت نے تو کچھ بھی نہیں کیا. آپ جس مرضی کی آپ حکومت لگا لیں. ہمارا پاکستان بہت اچھا ہے. پاکستان اللہ پاک نے مسلمانوں کو بنایا، پاکستان بہت اچھا بنایا، لیکن یہاں پہ کسی کی قدر نہیں ہے. انڈیا میں نام لوں گی، انڈیا میں بہت زیادہ قدر ہے، بہت زیادہ عزت کرتے ہیں. ادھر آپ لگا لیں چھوٹے سے چھوٹے پہلوان کو بھی عزت دیتے ہیں، ہر چیز ان کی پوری کرتے ہیں. یہاں پہ کسی نے قدر نہیں کی، کسی پہلوان کی بھی سپورٹ نہیں کرتے ہیں. ان چھوٹے چھوٹے بچے جن کا دل کر رہا ہے پہلوان بننے کو، ان کو بھی سپورٹ کرے نا، ان کو بھی کیا کہتے ہیں سپورٹ کر کے آگے. ظاہری بات ہے ان کو بادام چاہیے، سردائی بنانے کے لیے چیزیں چاہیے، گھر کا خرچہ بھی ہوتا ہے. آج اتنی مہنگائی ہوگی کہ تو وہ تو بیچارہ مہنگائی میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. تو آپ کی فیملی اب آپ کا اپنی رہائش اپنا کہہ رہا ہے کہ کرائے پر ہے، کیسے زندگی گزر؟ نہیں، ہمارا اپنا گھر ہے اور یہاں پہ ہم بچپن سے ہیں. میرے والد بھی، ہم سب کا یہ اپنا گھر ہے. یہاں پہ میرے دادا ابو نے سب یہیں پہ رہتے تھے. ٹھیک ہے. اچھا، فیملی بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ پوری فیملی پہلوانوں سے وابستہ ہے؟ میرے جو گامے پردادا ابو ہیں اور امام بخش پردادا ابو ہیں، ان کے والد بھی پہلوان تھے، آگے سے وہ بھی پہلوان تھے. اور اس کے بعد ہماری فیملی ٹوٹل پہلوانوں کی ہے اور اللہ کے حکم سے کوئی بھی پہلوان ہارا نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ جب میں ادھر آیا تھا مجھے آپ نے ایڈریس نہیں بتایا ہوا تھا. میں نے بڑی پوچھا کہ اکھاڑا کدھر ہے زہرا پہلوان کو، انہوں نے مجھے بتایا. پتہ آپ کو اتنی ان کو شہرت ہے، ابھی بھی لوگ اس کو جانتے ہیں؟ نہیں، لوگ تو ماشاءاللہ اب بھی بہت پیار، بہت عزت کرتے ہیں. میرا چینل ہے مریم جھارا آفیشیل، وہاں پہ لوگ اتنی عزت کرتے ہیں، اتنا پیار کرتے ہیں. میں ان کا بہت شکر گزار کرتی ہوں. میرے بھائی ہیں، اللہ پاک ان سب کو سلامت رکھے، جو میرے ابو کے فین ہیں، جو ان کے لیے دعا کرتے ہیں. یہاں پہ آتے بھی ہیں، فاتحہ وغیرہ بھی پڑھتے ہیں. اور کھاڑے کی ایک بات میں آپ کو بتاتی چلوں، یہ درخت کافی پرانا ہے. یہ درخت پھینکتا ہے چیزیں، آپ صفائی کر لو گے نا، یہ پتے بھی اور ہر چیز پھینکتا رہتا ہے نیچے. اس کی صفائی ہوتی ہے. یہ کھاڑا گدتا بھی ہے، یعنی کہ گوتے بھی ہیں اس کو. صفائی ایک ٹائم ہوتا ہے 3 بجے یا 4 بجے کا، کیونکہ نا گرمیاں بہت زیادہ ہیں. تو جو اکھاڑے میں آتا ہے نا، تھوڑی سی گرمی ذرا کم ہوتی ہے نا، پھر یہ اکھاڑا ماشاءاللہ سے پھر سے چل پڑا ہے اور اللہ کے حکم سے یہ آگے بھی چلے گا. ٹھیک ہے. اچھا، تو آپ نے اپنے والد صاحب کی خوراک نہیں بتائی، آپ نے کیا کھاتے تھے؟ میرے والد دودھ پیتے تھے 4 سے 5 کلو کیا کہتے لگا لے، اور پھل کھاتے تھے. ان کو بہت شوق تھا قیمہ، کالی مرچوں میں بنا ہوا قیمہ کھانا، گوشت کھانا چھوٹا. اور ان کی فیوریٹ چیزیں یہ میں آپ کو بتاؤں گی، عام سی چیزیں ہم لوگ بھی عام ہی کھاتے ہیں. چنے کی دال گوشت ہو گئی، اور زیادہ کشمیریوں کی یہی فیوریٹ ہوتی ہے. اور ان کے قیمے والے چاول بہت پسند ہے، چھوٹے قیمے کے. یعنی کہ یہی چیز ان کی خوراک تھی، اتنا کچھ تھا نہیں.